बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने मजीद एक दिन और एक रात कॉलोनी में गुजारे, लेकिन मेरी सिमाब सिफ्त तबीयत इस पाबंदी को कबूल ना कर सकी। मुझे मशरकी पाकिस्तान से कल्बी लगाव था, और मैं उस सरजमीन को जो कभी हमारी थी, जिसे हमने अलहदगी से बचाने के लिए लाखों इंसानों के खून से आबियारी की थी, देखे बगैर वापस कैसे जा सकता था। मैंने ताराबाजी को बताया कि मैं 2 रोज़ के लिए ढाका जा रहा हूँ। उनके बेहद मना करने के बावजूद मैं अपनी जिद पर अड़ा रहा। बिलाखिर तीसरे रोज मैं कैसर को लेकर शहर की जानब निकल खड़ा हुआ। हमारे साइड आर्म्स हमारे पास थे। मैंने कैसर को शाहजहां होटल, मस्का होटल और चिटागांग रेस्ट हाउस, जहां मैंने मुलाजमत के दौरान हासा अरसा क्याम किया था, और आगरा आबाद रोड पर अपना दफ्तर, जिमखाना क्लब, टाइगर पास वगैरह दिखाए। और शाम 4 बजे की फ्लाइट से हम हिंदू नामू और सीबीआई के अफसर कहकर ढाका के लिए रवाना हो गए। मैंने अपना और कैसर का असलहा पायलट के हवाले किया, जो हमें ढाका एयरपोर्ट पर उतरने के बाद लौटा दिया गया। पतंगा एयरपोर्ट से जहाज ने टेक ऑफ किया। 2.5 घंटे की फ्लाइट के बाद हम ढाका एयरपोर्ट पर जा उतरे। भारत ने उस दौर में बांग्लादेश में अपने कदम इतनी मजबूती से जमाए हुए थे कि हमसे चिटागांग एयरपोर्ट पर पासपोर्ट तलब नहीं किए गए थे। ढाका एयरपोर्ट से हमने टैक्सी ली और सीधे बेबी आइसक्रीम में फरीद खान से मिलने चले गए, लेकिन वहां जाकर मालूम हुआ कि वो बम्बई गया हुआ है। मैंने वहीं उसके मुलाजमीन से हारून का एड्रेस लिया। हारून कई बंगाली और उर्दू फिल्मों में हीरो आ चुका था और एक औसत दर्जे का सनतकार भी था। हम ढाका छावनी में उसके घर गए। हारून फरीद खान और मेरा मुश्तरका दोस्त था। उसने मुझे अचानक सामने देखा तो आगे बढ़कर बेइख्तियार मुझे गले लगा लिया और हमें ड्राइंग रूम में ले गया। मैंने उसकी हैरियत पूछी तो उसने बताया कि सकूते ढाका के बाद उसकी तमाम इंडस्ट्री जब्त करके उसे नज़रबंद कर दिया गया था। जब हालात कुछ नॉर्मल हुए तो जनरल इरशाद की वजह से, जो उसका दोस्त था, उसकी इंडस्ट्री उसे वापस की गई और बांग्लादेशी शोहरियत भी दे दी गई। मेरे मुतल्लिक जब उसने पूछा तो मैंने गोल मोल सा जवाब दिया कि एक ज़रूरी काम के सिलसिले में 2-3 दिन के लिए ढाका आया हूँ। मेरे मुतल्लिक वो सोच भी नहीं सकता था कि मैं बांग्लादेश में बगैर पासपोर्ट के एक मुहिम के लिए आया हूँ। वह सनतकार और बांग्लादेशी शहरी था, इस वजह से मैं उसे किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहता था, क्योंकि वो मेरा दोस्त भी था। जब मैंने उसे बताया कि हम आज शाम ही चिटागांग से ढाका पहुंचे हैं और हमेशा की तरह मेरा क्याम ढाका में शाद बाग होटल से मुल्हिका नवाब ऑफ ढाका हबीबुल्ला के ग्रीन होटल में होगा, तो वह हैरान नजरों से मुझे देखने लगा और बोला, ग्रीन होटल तो सकूते ढाका के बाद ही बंद हो गया था और नवाब ढाका का इंतकाल हो चुका है। तो मैंने कहा कि मैं एयरपोर्ट से सीधा बेबी आइसक्रीम कंपनी में और वहां से तुम्हारे पास आया हूँ, और मुझे ग्रीन होटल के बंद होने का इल्म नहीं था। हारून हम पाकिस्तानियों को, वो कैसर को भी पाकिस्तानी समझ रहा था। छावनी में अपनी कोठी में ठहराने से पसो पेश में मुब्तला था। मैंने उसको कहा कि मैं एम ए खान जूनियर को मिलना चाहता हूँ। एम ए खान जूनियर और सीनियर पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के सतून समझे जाते थे और सगे भाई थे और मेरे गहरे दोस्त भी थे। जूनियर एक एक्ट्रेस गालिबन कलावती से शादी करके पाकिस्तान आकर फिर बांग्लादेश में ही सेटल हो गया था और वहां पर भी कई फिल्में प्रोड्यूस की। नवाबपुर रोड पर उसका दफ्तर था। हारून के साथ डिनर करके और अगले रोज मिलने का वादा करके हम फिर शहर में आ गए और मोती झील के एक होटल, जिसका नाम याद नहीं रहा, मैंने 2 कमरे किराए पर लिए। एम ए खान जूनियर और दूसरे दोस्तों से मिलने का प्रोग्राम सेट करके हम गहरी नींद सो गए। दूसरे रोज हम लोग जूनियर से मिलने उसके दफ्तर में गए। लाहौर में मैकलोड रोड पर रतन सिनेमा के तकरीबन बिलमुकाबल सीनियर और जूनियर का दफ्तर होता था, और उनसे मिलने वालों का इतना हजूम होता था कि घंटों मुलाकात रूम में बैठकर मिलने का मौका मिलता था। मुगलिया दौर के मशहूर बादशाह गरों की तरह लाहौर की फिल्म इंडस्ट्री में डायरेक्टरों, प्रोड्यूसरों और आर्टिस्टों को ऊपर पहुंचाने और नीचे गिराने में उन भाइयों का खास हाथ होता था, और सभी उन्हें खुश करने के लिए उनकी खुशामद और जी हजूरी में कोई कसर ना उठा रखते थे। वही एम ए खान जूनियर एक तीसरे दर्जे की एक्ट्रेस के इश्क में मुब्तला होकर अपनी सारी शानो शौकत छोड़कर, लाहौर छोड़कर, बांग्लादेश में अब नवाबपुर रोड ढाका में एक बोसीदा इमारत की तीसरी मंजिल में 3 कमरों के फ्लैट में रहता था। उसी 3 कमरों के फ्लैट में एक कमरे में उसने अपना दफ्तर बना रखा था। उसी दफ्तर में हमारी उससे मुलाकात हुई। एक सावन के अंधे को हर सू हरा ही नजर आता था कि मुतरादफ वो मुझे मिलकर यही समझा कि मैं कोई फिल्म वगैरह बनवाने के चक्कर में ढाका आया हूँ। इससे पहले कि मैं उसे अपने एतमाद में लेकर अपने यहाँ आने का मकसद बयान करता, उसने पास रखी
कई बॉक्स ऑफिस हिट कहानियों का जिक्र करना शुरू कर दिया और उसने कहा कि वह बहुत थोड़े सरमाया से यहाँ फिल्म बना सकता है जो इतनी हिट होगी कि सिनेमा से उसे पुलिस ही उतार सकेगी। इस गुफ्तगू से मुझे अंदाजा हो गया कि उसे रुपए की अशद ज़रूरत थी, और अगर उसे हमने अपने मुतल्लिक बता दिया तो कुछ बाइद नहीं कि वो यहाँ के हुकाम को इत्तला करके इनाम के चक्कर में आकर हमें पकड़वा दे। कैसर खामोश था। मैंने 30 मिनट की मुलाकात में उसे फिल्म बनाने का यकीन दिलाकर कल आने का कहकर उससे रुखसत हो गए। नवाबपुर रोड के आगाज में गुलिस्तान सिनेमा के बिल्कुल करीब पाकिस्तान की उस वक्त की सुपरस्टार शबनम के शोहर राबन घोष के भाई बाद घोष का दफ्तर था। यह क्रिश्चियन फैमिली थी और मैं बाद घोष से 65 की जंग के फौरी बाद ढाका क्लब में कई बार मिल चुका था और मेरी उससे खासी बेतकल्फी हो गई थी। बाद घोष के दफ्तर में उससे मुलाकात हुई तो मैंने इधर उधर की बातें करते हुए अचानक कुछ याद आने की एक्टिंग करते हुए कहा कि मुझे फौरी तौर पर पाकिस्तान फोन करना है। मैं इजाजत चाहता हूँ कि सेंट्रल टेलीफोन ऑफिस जाकर फोन कर सकूं। बाद के दफ्तर में कई किस्म के फोन थे। उसने मुझे अपना टेलीफोन इस्तेमाल करने की ऑफर की। उस वक्त इंटरनेशनल कॉलों की डायरेक्ट डायलिंग शुरू नहीं हुई थी। मैंने उसे रावलपिंडी और इस्लामाबाद के 2 नंबर दिए, एक राजा तरी का और दूसरा राजा सरफराज का, जो भुट्टो का सरकारी गार्ड और सिक्योरिटी इंचार्ज भी था। बाद गोश के कारोबारी असर रसूख की वजह से ऑपरेटर ने लाइटिंग कॉल के जरिए 20 मिनट में ही राजा तरी के दफ्तर की कॉल मिला दी। मैंने राजा को महसूस और मुख्तसर अल्फाज में बताया कि काम हो गया है और सारा सामान इस वक्त चिटागांग में है, लेकिन पार्टी पहले खलना जाकर किसी रफीकुल इस्लाम से मिलना चाहती है। राजा की आवाज़ से मुझे महसूस हो गया था कि खलना और रफीक का सुनकर राजा के माथे पर बल पड़ गए होंगे। वो कहने लगा कि पार्टी को खलना जाने से पहले बेशक खत्म कर दो और छोटी पार्टी और सामान के साथ वापस पहुंचो। मैं राजा की बात का मकसद समझते हुए बोला कि आपके काम के लिए भी खलना बेहतर रहेगा। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि खलना में रफीक से मिले बगैर ही हम लोग वापस पाकिस्तान लौट जाएं। राजा साहब एक मेहरबानी और करें कि बैंकॉक में पाकिस्तानी सफीर से कह दें कि मेरे और मेरे साथियों के पाकिस्तान जाने के लिए यक तरफा पासपोर्ट हमारे वहां पहुंचने पर जल्दी बना दे। मेरे साथ कुछ और साथी भी पाकिस्तान आना चाहते हैं, उनके लिए भी कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। राजा ने मुझसे दोबारा पूछा कि क्या सारा कार्गो यानी जवाहरात महफूज हैं। मेरे हाँ कहने पर उसने बैंकॉक में पाकिस्तानी सफारतखाने को हमारे पासपोर्ट बनवाने का वादा करके फोन बंद कर दिया। मैंने जानबूझकर उसे उसके बड़े लड़के के साथ हमारी होने वाली लड़ाई के मुतल्लिक नहीं बताया, ताकि शफकत पिदरी के बायस वो मेरे साथ बेरुही से बात ना करे, क्योंकि इतनी ज्यादा तकलीफ बर्दाश्त करने और बार बार मौत के मुंह से निकलने पर मेरी अपनी कैफियत ये हो चुकी थी कि मुझसे किसी का भी तंज बर्दाश्त नहीं होता था। राजा से बात करने के बाद ऑपरेटर ने मेरी सरफराज खान से कॉल मिलाई। सरफराज को मैंने बताया कि मैं ढाका से बोल रहा हूँ और मैंने राजा सरफराज को अपने गांव और घर का एड्रेस देकर कहा कि मेरी वालदा को खत के जरिए मेरी हैरियत की इत्तला भिजवा दो कि मैं इंशाल्लाह जल्द पाकिस्तान पहुंच जाऊंगा। कारीन कराम, ये 77 का आगाज था और उसी साल के आखिर में भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलटकर मार्शल लॉ लगा दिया गया था। मैं अभी घोष के दफ्तर में ही बैठा था कि उसके फोन की घंटी बजी। फोन सुनते ही उसकी पेशानी पसीने से भीग गई। फोन बंद करते ही उसने बताया कि यहाँ की इंटेलिजेंस ब्यूरो का फोन आया था। वो पूछ रहे थे कि उसके दफ्तर से पाकिस्तान 2 कॉलें, एक वफाकी वजीर को और दूसरा वजीर आजम हाउस में किया गया है। वो इन कॉल्स की वजह जानना चाहते हैं, इसलिए तुम फौरन यहाँ से निकलो। उनको तो मैं कुछ दे दिलाकर खामोश कर दूंगा, अगर तुम पकड़े गए तो काम बिगड़ जाएगा। बाद गोश से रुखसत होकर हम दोनों इस्फहानी कंपनी के चेयरमैन सदरी असफहानी के घर गए। वहां से मालूम हुआ कि उनका न्यू दफ्तर मोती झील में है। दफ्तर में सदरी के अलावा बड़े साहब मिर्जा अहमद असफहानी से भी मुलाकात हुई। उन्होंने ही मुझे अपनी कंपनी में मुलाजम रखा था और मुझसे बड़ा मुशफ़क़ाना बर्ताव करते थे। सदरी साहब भी चिटागांग में मेरी मुलाजमत के दौरान मुझसे बहुत खुश थे और मेरी अक्सर हिम्मत अफजाई कर दिया करते थे। उनको जब मैंने खलना जाने के लिए अपनी प्रॉब्लम बताई तो बड़े साहब के कहने पर उन्होंने चिटागांग अपने दफ्तर फोन करके वहां के इंचार्ज को कहा कि हमारा जो स्टीमर चाय ले जाने के लिए खलना जाने वाला है उस पर हमारे 20 मेहमान भी जाएंगे, लिहाजा स्टीमर पर हमारे सफर के लिए आराम की तमाम सहूलियात का बंदोबस्त किया जाए। सदरी ने बताया कि ताराबाजी ने भी इस सिलसिले में फोन किया था। मैंने सदरी को कहा कि खलना में हफ्ता 10 रोज ठहर कर मैंने अपने साथियों के साथ बैंकॉक जाना है। क्या वो समुद्री रास्ते से
ہمارے بینکاک جانے کا بندوبست کر سکتے ہیں؟ میری بات سن کر صدری نے مجھ سے پوچھا کہ ہمارے ہاں ملازمت کے دوران تم ایک سیدھے سادے اور کام سے کام رکھنے والے نوجوان تھے، اب اتنی بڑی تم میں تبدیلی آ چکی ہے کہ ڈھاکہ آ کر بذریعہ ہوائی جہاز یا لگژری کوچ یا پھر فیری میں کھلنا جانے کے بجائے تم چٹاگانگ سے بحری راستے سے کھلنا اور پھر کھلنا سے بحری راستے سے ہی بینکاک جانا چاہتے ہو۔ تم سیدھے راستے سے یہ سارا سفر کیوں نہیں طے کر لیتے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا تمہارے پاس اپنے پاسپورٹ نہیں ہے یا کوئی ایسی وجہ ہے جسے تم پوشیدہ رکھنا چاہتے ہو؟ میں نے صدری سے کہا، آپ میرے سابقہ باس اور محسن ہیں اور اس امید پر آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ ہر ممکن حد تک ہماری مدد کریں گے۔ میں آپ سے کچھ بھی پوشیدہ نہیں رکھنا چاہتا، مگر یہ ایک ایسا راز ہے جسے میں نے اوپن نہ کرنے کا عہد کیا ہوا ہے اور مجھے یقین ہے کہ آپ میرے اس عہد کو توڑنے پر مجبور نہیں کریں گے۔ صدری نے خاموشی سے میری بات سنی اور کہا، میں تمہیں عہد توڑنے پر ہرگز مجبور نہیں کروں گا۔ تمہیں بینکاک جانے کے لیے بہترین مقام کھلنا ہی ہے، کیونکہ وہاں سے غیر ممالک کے لیے کوئی کارگو سینٹر نہیں، اس لیے وہاں کوئی امیگریشن اور کسٹم کے محکمے نہ ہونے کے برابر ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں بینکاک لے جانے کے لیے ایک بڑے کارگو اسٹیمر کا بندوبست کر دوں گا۔ میں نے اسے کہا کہ ایسے کارگو اسٹیمر کے بینکاک جانے کے لیے جتنا بھی خرچہ ہوگا میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ میری بات سن کر صدری ہنستے ہوئے بولا کہ تم نے ابھی مجھے اپنا سابقہ باس کہا ہے۔ باس سابقہ ہو یا موجودہ، وہ اپنے ملازم سابقہ یا موجودہ کو کچھ دیتا ہے، لیتا نہیں ہے۔ صدری کی امید افزا باتوں سے مجھے بڑا حوصلہ ملا۔ اس سے رخصت ہو کر ہم سیدھا اپنے ہوٹل پہنچے، اپنا سامان باندھا اور ایئرپورٹ کی راہ لی اور شام 6 بجے کی فلائٹ سے چٹاگانگ کے لیے روانہ ہو گئے۔ اس فہانی کالونی میں میرے ساتھی بالکل خیریت سے تھے۔ میں پہلے تارا باجی سے ملا اور صدری اور بڑے صاحب سے اپنی ملاقات کا بتایا، پھر رانی سے ملا اور اسے کھلنا جانے کے لیے اسٹیمر کے بندوبست ہونے کا بتایا، لیکن اس کی روانگی تک ہمیں چند روز مزید ٹھہرنا پڑے گا۔ اپنے ساتھیوں کو بھی میں نے کھلنا جانے کا بتایا۔ تھائی بہت خوش تھے کیونکہ انہیں بہت جلد اپنے ملک پہنچنے کی امید لگ گئی تھی۔ ہم سب مطمئن ہو گئے کہ آئندہ کا سفر سکون و اطمینان سے گزرے گا۔ رات کا کھانا کھا کر میں ابھی سونے کی تیاری کر رہا تھا کہ چوکیدار نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا اور بتایا کہ 2 موٹر سائیکل سوار پولیس افسر گیسٹ ہاؤس کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ پولیس کی یہاں آمد اور مجھ سے ملنا میرے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ میں نے پھر سے اپنا لباس پہنا اور احتیاطاً اپنا پسٹل اور ریوالور اپنی جیکٹ کی اندرونی جیبوں میں رکھا اور کیسر کے کمرے میں گیا اور اسے ساتھ لے کر ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ کاسموپولیٹن وردی پہنے ایک انسپیکٹر اور ایک سب انسپیکٹر وہاں بیٹھے تھے۔ میرے استفسار پر انہوں نے بتایا کہ بنگلہ دیشی قانون کے مطابق کسی بھی غیر بنگلہ دیشی کو آنے اور یہاں سے جانے سے پہلے متعلقہ پولیس اسٹیشن میں اپنا اندراج کروانا پڑتا ہے۔ ہماری اطلاع کے مطابق آپ اور آپ کے ساتھی کئی روز سے یہاں مقیم ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک اپنی آمد کی اطلاع پولیس اسٹیشن نہ دے کر قانون کی خلاف ورزی کی ہے، لہذا تم سب کو ہمارے ساتھ ابھی پولیس اسٹیشن چلنا ہوگا۔ ان پولیس افسران کی باتوں اور لب و لہجہ سے لگ رہا تھا کہ انہیں ہمارے چٹاگانگ سے ڈھاکہ جانے اور واپس آنے اور خود کو بھارتی سیکرٹ ادارے کے فرد ظاہر کرنے کی اطلاع بھی مل چکی ہے۔ بنگلہ دیش بنانے میں بھارت کا فوجی کردار اور اس کی بنگلہ دیش پر مضبوط گرفت کے باعث پولیس والے مجھ سے دھیمے اور معذرت خواہ لہجے میں بات کر رہے تھے۔ میں نے درست لہجے میں کہا، ہم بھارت کے IB کے افسران ہیں اور کلکتہ اور چٹاگانگ کی بندرگاہوں پر شرپسندوں کی گڑبڑ کرنے کی ایک سازش کا پتہ چلانے آئے ہیں۔ ہماری اطلاع کے مطابق ہمارے مخالفین کے گروہ میں عورتوں کے علاوہ چند تھائی بھی شامل ہیں، اسی لیے ہمارے ساتھ ہمارے محکمہ کی طرف سے چند عورتیں اور ہمارے پے رول پر تھائی بھی آئے ہیں تاکہ ہم سازشوں تک پہنچ کر ان کا کلا کما کر سکے۔ میں اپنے نائب کے ہمراہ اسی سلسلے میں ڈھاکہ میں اپنے سفارت خانے گیا تھا اور پتنگا ایئرپورٹ پر اپنی شناخت بھی کروائی تھی۔ اپنی آمد اور شناخت کو چھپانے کے لیے ہم نے اس فہانی کالونی میں رہائش رکھی ہے اور آپ لوگ یہاں بھی آدھم کے۔ آپ کیا یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہمراہ ہم سب تھانے جا کر اپنی شناخت کروا کر اپنے خفیہ مشن اور خود کو فاش کر دے؟ میں ابھی اپنے سفارت خانے کو آپ کی آمد کی اطلاع دے کر آپ کے اعلیٰ افسر سے آپ کی سرزنش اور تنزلی کرواتا ہوں۔ میری باتیں سن کر ان کے پسینے چھوٹ گئے اور وہ منتیں کرنے لگے کہ ان کی اس گستاخی کو معاف کر کے معاملہ یہی رفع دفع کر دیا جائے۔ میں نے ان پولیس والوں کو تو ڈرا دھمکا کر اور معاف کر کے واپس بھیج دیا تھا، لیکن میرے ذہن میں یہ سوال کلبلانے لگا کہ یہ آزادی تو اس خطے کے لوگوں کو
ان کے غدار لیڈروں کے بہکاوے میں آنے سے ملی تھی۔ پاکستانی ہوتے تو ایک بہت بڑی ریاست کے شہری ہوتے، لیکن اب دھوتی پر شاد بھارتی ہندوؤں کے غلام بن کر ان کے اتنے نیچے لگ چکے تھے کہ ان کو پولیس افسران میں بھی اتنی جرت نہیں تھی کہ کسی اجنبی کو بھارتی شہری کا ہونے پر پاسپورٹ اور ویزا تو درکنار کوئی شناخت بھی مانگ سکے۔ میں اگلے روز اصفہانی دفتر گیا۔ وہاں کا انچارج بھی اصفہانی خاندان کا ہی فرد تھا۔ اس نے او بھگت خوب کی اور بتایا کہ آئندہ 6-7 روز میں ہمارا ایک کارگو اسٹیمر دوسری بڑی کمپنیوں کا سامان لے کر کھلنا جائے گا۔ اسی اسٹیمر پر وہ صدری کے کہنے پر 20 افراد کا انتظام کرے گا اور 24 گھنٹے قبل آپ لوگوں کو اطلاع بھجوا دے گا۔ مزید اس نے بتایا کہ صدری صاحب نے آپ لوگوں کی روانگی کو پوشیدہ رکھنے کی خاص ہدایت بھی کی ہے، لہذا اسٹیمر تک آپ سب کو ایک کارگو ٹرک میں جانا ہوگا۔ میں اس کا شکریہ ادا کر کے رخصت ہوا۔ کیسر اور اس کے ساتھیوں کی دیکھا دیکھی تھائیوں میں بھی شکار کا شوق پیدا ہو چکا تھا۔ ہمارے آئندہ 4 روز شکار کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے گزر گئے۔ اس دوران میں 2-3 بار شہر بھی گیا اور اسلحہ صاف کرنے والا تیل لے آیا۔ کیسر اور اس کے ساتھیوں نے سارا اسلحہ صاف کیا اور اس کی آئلنگ بھی کی۔ ہم سب شکار کے لیے تیار تھے۔ میں نے سارے جواہرات اور ڈالر ایک چھوٹا سوٹ کیس خرید کر اس میں رکھ کر تارا باجی کے حوالے امانتاً رکھ دیے تھے۔ مشرقی پاکستان کے تمام شہروں میں سے مجھے چٹاگانگ سب سے زیادہ پسند تھا، حالانکہ اس شہر کی خاص آبادی بھی نہ تھی۔ مچھر بے شمار اور سڑکیں ٹوٹی پھوٹی تھی، لیکن آدھے سے زیادہ شہر چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں پر بنا ہوا تھا۔ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ اور خوشنما پھولوں کے باغ تھے۔ شہر کے بالکل قریب ایک جھیل تھی اور 5-6 میل دور کھلا سمندر تھا، جہاں اکثر شہری پکنک کے لیے جایا کرتے تھے۔ آغاز جوانی سے شہر مجھے ایسا بھایا کہ آج تک اس کی یادیں مجھے بے چین رکھتی ہیں۔ اپنے چند دن کے قیام کے دوران کیسر اور نمبر 2 کے ساتھ کہیں نہ کہیں نکل جایا کرتا تھا۔ تمام خواتین کو کالونی سے باہر نکلنے کی سختی سے ممانعت کر دی تھی۔ سردار کے بیٹے کو بھی میں نے انگریزی کتابیں اور رسائل لا دیے تھے، وہ انہیں پڑھنے میں اپنے کمرے میں منہمک رہتا۔ ایک دن کیسر اور نمبر 2 نے کہا کہ ہمارے سارے ساتھی ایک بار شہر جانے کی اجازت مانگ رہے ہیں۔ میں نے انہیں اپنے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ ایک شام ہم سب اصفہانی کمپنی کے ملازمین کو لے جانے والی منی بس میں سب کو شہر گھمانے کے لیے لے گئے۔ میں نے سب کو نئی مارکیٹ دکھائی جہاں پر سینکڑوں دکانوں پر ضرورت کا ہر سامان ملتا تھا۔ وہاں سے میں نے انہیں مسکا ہوٹل کے پاس رس گلوں کی دکان پر لے گیا۔ اس دکان کے رس گلے سارے چٹاگانگ میں مشہور تھے۔ میرے ساتھی رس گلے کھا کر ابھی فارغ ہی ہوئے تھے کہ میرا اصلی نام لے کر کسی نے پکارا۔ میں نے پہلے تو انسنی کر دی، لیکن جب کسی کے ہاتھ میرے کندھے پر پڑے تو میں نے پلٹ کر دیکھا